फरवीज़ पेस्टन आपको अपने चैनल में खुशामदीद कहती हूँ। और खुदा की जब खूबसूरत कुदरत मैं देख रही थी और मैं रह ना सकी कि मैं ये आपके साथ शेयर ना करूँ, और मैंने सोचा कि खुदा की इस कुदरत को दिखाते हुए ही मैं आपसे बात करूँ। मैं आपके साथ ये बात शेयर करना चाहती हूँ कि आज दुनिया में पॉलिटिकली इंटरनेशनल लेवल पे जो कुछ हो रहा है वो मेरे और आपके लिए इम्पॉर्टेंट है। ऐसा नहीं है कि जो कुछ हो रहा है वो मुझे या आपको इफ़ेक्ट नहीं करेगा। अगर आप मसीही हैं तो यकीन करें कि ये मेरे और आपके लिए ही पॉलिटिकली स्टेज तैयार किया जा रहा है। और कुछ बहुत जल्दी ये वक्त गुज़रेगा कि आप जान जाएंगे कि ये मैंने वीडियो में जो कहा था या और खुदा के खादमीन दुनिया में जो मुख्तलिफ़ जगहों पर यही प्रीच कर रहे हैं कि ये वक्त जो है ये मसीहों के लिए डेंजरस है। वो किस सेंस में? वो इस सेंस में कि अब ये जो दुनिया में क्राइसिस बढ़ रहे हैं, इन जंगों के हवाले से सैंक्शंस लग रही है, उसकी वजह से कहत का सीन बन रहा है, महंगाई एक्सट्रीम पे जा रही है और मज़ीद जाएगी। 2021 2022 से मुख्तलिफ है, उसमें और महंगाई, 2023 में और महंगाई, 2024 में और महंगाई, और ये महंगाई जो है मुझे और आप सबको इफ़ेक्ट करेगी। इसी तरह से जब हम महंगाई से आगे बात करते हैं, जब लोगों के पास खुराक नहीं होगी, मेडिसिन उनकी रीच से बाहर होगी, जब लोगों के पास कारोबार नहीं होगा और जंगें होंगी, तो एक ऐसे टेंशन क्रिएट हो जाएगी कि लोग चिल्ला उठेंगे कि हमें पीस चाहिए। अब पीस के लिए पीस क्रिएटर जो है वो दुनिया के मुख्तलिफ जो लीडरान हैं वो आप देखेंगे कि वो इस दौड़ में लग गए हैं। वो आपस में मीटिंग्स कर रहे हैं ताकि वो इस पीस को पैदा कर सकें, आर्टिफिशियल पीस को। अब ये पीस जो है ये हर इंसान की ज़रूरत बन जाएगा, लेकिन ये पीस आपको वैसा ही नहीं मिलेगा। इसके लिए आपको कुछ पे करना पड़ेगा। वो क्या पे करना पड़ेगा? क्योंकि जैसे आपने देखा होगा अपनी ज़िंदगियों में कि मुख्तलिफ़ तरीके से राशन कार्ड दिए जाते थे और उसके थ्रू आपको अपनी बेसिक नेसेसिटीज़ कम पैसों पे मिल जाती थी। यही कुछ अब वो क्रिएट करना जा रहे हैं ताकि उन राशन कार्ड के थ्रू जो है वो आपको हर इंसान तक खुराक मुहैया हो। उसके लिए आपको एक सिस्टम के अंदर आना पड़ेगा। आपको एक स्टैम्प दी जाएगी जिससे कि पता चलेगा, बार कोड्स दी जाएंगी जिसके थ्रू आप उस ग्रुप में दुनिया के सिस्टम में आ जाएंगे और आपको ना सिर्फ खुराक, मेडिसिन, जो भी बेसिक नीड्स हैं आपकी दी जाएंगी। लेकिन अगर आप कहते हैं कि नहीं हमें इसकी ज़रूरत नहीं है, तो आपको वो मिलेगी नहीं। अब उसके लिए भी मुख्तलिफ़ क्राइटेरियाज़, मुख्तलिफ़ स्टैंडर्ड्स सेट किए जाएंगे। ऐसा नहीं कि सिंपली हर एक को सस्ती फूड या खुराक दी जाए। ये वन वर्ल्ड ऑर्डर के थ्रू कंट्रोल किया जाएगा। दुनिया में एक जगह से कोई सिस्टम हो सकता है, कोई शख्स हो सकता है जो कि इसे कंट्रोल करेगा, और वो होगा एंटी क्राइस्ट। कलाम में आपको मैं डिस्क्रिप्शंस में इसके हवाले दे दूँगी। फिर ये है कि वो कलाम के मुताबिक ये जो सारा कुछ कंट्रोल करने वाले होंगे, वो जो मेन हब होगा या वो शख्स होगा, वो कलाम के मुताबिक चर्च के अंदर से होगा। क्योंकि लिखा है कि वो होगा तो हम में से, लेकिन वो हम में से निकल गया है। अब वो जो एंटी क्राइस्ट होगा, जिसे कलाम एंटी क्राइस्ट कहता है, जो कि खुद को खुदाम यसू की जगह रखता है या खुदाम यसू जैसा कहता है, वो इस चीज़ का मेन हब होगा, प्रोवाइडर होगा। और बज़ाहिर चर्च के लिए ये धोखा होगा, क्योंकि चर्च समझेगा कि शायद ये शख्स, ये सिस्टम मेरे लिए बहुत अच्छा है और मुझे इसको फॉलो करना है ताकि मेरी बेसिक नीड्स जो हैं वो पूरी हो सकें। लेकिन यहाँ पर सवाल ये पैदा होता है कि क्या आपको सिर्फ़ खुराक चाहिए या खुदाम यसू चाहिए? आज तक आपने मुख्तलिफ़ सिस्टम जो दुनिया में आते रहे, उन्होंने जैसे हम यूरोपियन यूनियन को भी देखते हैं, उन्होंने अपना यूरोप एक कर लिया, इकॉनमी एक कर ली, सिस्टम एक कर लिया, लेकिन एक पार्शियल एरिया पे हुआ। लेकिन अब जो होने जा रहा है वो पूरी दुनिया पे एक तो अप्लाई होगा, और दूसरा ये आपके फ़ेथ को भी टच करेगा। इस वक्त जो दुनिया में मुख्तलिफ़ फ़ेथ हैं जिनकी वजह से मुख्तलिफ़ टेंशन्स क्रिएट होती हैं, लोग एक दूसरे से अलग किए जाते हैं, लेकिन दिस टाइम वो तमाम फ़ेथ को लेकर
اکٹھا کریں گے تاکہ اور ایک اخلاقیات کا مذہب کریٹ کریں گے جس میں انسان ایک دوسرے کی رسپیکٹ کرے، ایک دوسرے کے ساتھ خوشی سے رہ سکے۔ بظاہر یہ سب کچھ ٹھیک لگے گا، لیکن یہ کرائسٹ کے بغیر ہوگا، یہ اینٹی کرائسٹ سسٹم ہوگا۔ بہت سے آپ سننے والے یہ سمجھیں گے کہ میں یہ ایسی باتیں کر رہی ہوں جو کہ ناگوار ہیں، جو کہ سننے کے قابل نہیں ہیں، لیکن یہ میں ان کے لیے ویڈیو بنا رہی ہوں تاکہ وہ مسیحی یہ نہ کہہ سکیں کہ ہمیں یہ کسی نے بتایا نہیں تھا۔ کلام میں سے جو بھی باتیں ہیں، کلام نے یہ باتیں انڈیکیٹ کی ہیں۔ کیوں آخری آنے والے وقت کو مشکل کہا گیا ہے، کیوں آنے والے وقت کو ایک چیلنج کہا گیا ہے، ہنوز یہ دن بہت برے ہوں گے، کیونکہ یہ ایمانداروں کے لیے برے ہوں گے، دوسری دنیا کے لیے نہیں، ان کے لیے تو فیوریبل ہوں گے۔ لیکن اگر آپ اپنے آپ کو ایمانداروں کی کیٹیگری میں رکھتے ہیں تو یقین کریں یہ آپ کے ایمان پر کویسچن مارک ہے۔ آپ کو اپنا ایمان پروف کرنے کے لیے اس ٹائم پہ اپنے آپ کو ویل ایکوپڈ کرنا ہے، کلام سے، پاک روح سے، ان 10 کنواریوں کی طرح۔ ان کنواریوں نے اپنے دیوں میں آئل رکھا تھا تاکہ جب خداوند یسوع آئے، جو کہ ریپچر ہونے والا ہے، تو ان کے دیوں میں آئل تھا اور وہ خداوند یسوع کے ساتھ چلی گئی۔ آج بھی مسیحی جو کلام سے اور پاک روح سے فل ہیں، وہ ویل ایکوپڈ ہوں گے، وہ خداوند یسوع کے ساتھ نہ صرف اٹھائے جائیں گے بلکہ ایذا رسانی کے لیے بھی تیار ہوں گے۔ یہ باتیں بظاہر آپ کو شاید غیر ضروری لگیں، لیکن یہ اسی طرح ہے جب کہ نوح کے طوفان کے وقت کلیسیا جو ہے، جو لوگ ہیں، وہ اس کے کلام پہ یقین نہیں کر رہے تھے اور اپنے معاملات میں، شادی بیاہ میں، کاروبار میں بزی تھے۔ متی رسول کے انجیل میں خداوند یسوع نے سیم چیز کہی کہ آخری دنوں میں ایسا ہی ہوگا کہ لوگ جو ہیں وہ اپنے دنیاوی معاملوں میں بزی ہوں گے، جبکہ ہنوز ان پر مصیبت جو ہے ناگہان آ پڑے گی۔ آج آپ کو بہت ضروری ہے کہ آپ تیار ہوں اور کلام سے آگاہی پائیں اور کلام سے کے روڈ میپ کو سمجھیں کہ واقعی آج کلیسیا کے لیے کیا ہونے جا رہا ہے اور کیا ہو رہا ہے۔ اگر آپ خود کو اس سے ڈسکنیکٹ رکھیں گے تو یقین کریں آپ نوح کے طوفان کی طرح نہ صرف غرق ہو جائیں گے بلکہ اسپرچول موت مریں گے۔ میرے لفظ، میری باتیں آپ کو ہارڈ لگیں، لیکن یقین رکھیں کہ یہ وہ چیز ہے جس کے وسیلہ سے ہم نے بچائے جانا ہے۔ مجھے اور آپ کو یہ دیکھنا ہے کہ کیا میرے دیے میں آئل ہے، پاک روح ہے، کلام سے فل ہیں، خداوند یسوع سے فل ہیں، کیونکہ یہ وقت برا ہے اور ہر آنے والا دن میرے اور آپ کے لیے کرٹیکل ہوتا جا رہا ہے۔ آپ انٹرنیشنلی پولیٹکس کو اپنی نظر میں رکھیں، انٹرنیشنل جو بھی چیزیں موو کر رہی ہیں، اسرائیل میں جو کچھ ہو رہا ہے، آپ اس پر نظر رکھیں۔ یہ سٹیج اینٹی کرائسٹ جو ڈیولپ کر رہا ہے، یہ میرے اور آپ کے لیے سچویشن ہارڈ سے ہارڈر ہوتی جا رہی ہے اور ہوتی جائے گی، اور یہ بہت جلدی کی بات ہے کہ یہ مزید آگے ہو جائے گی۔ سو پلیز آپ کلام پر نظر کریں۔ میں بارہا ویڈیوز میں یہی کہہ رہی ہوں کہ یہ مشکل وقت ہے، اسپرچولی مشکل وقت ہے، لیکن یہ چوائسیز آپ کی ہیں، میری ہیں۔ ہمیں خداوند یسوع کے کلام پہ اور اس کے سیزنز کو سمجھنا ہے۔ خداوند آپ سب کو برکت دے، آپ سب کے لیے دعا گو ہوں، اور میں دعا کرتی ہوں کہ آپ اسپرچولی ڈسرنمنٹ رکھیں، خداوند آپ کی روحانی آنکھوں کو کھولے، کیونکہ کلام میں لکھا ہے اس کی جان پہچان میں بڑھنا ہے، تو ہم اس کی پہچان میں بڑھیں، کیونکہ یہ کلام ہمارے سے بہت جلدی چھوٹ جائے گا۔ یہ انٹرنیٹ پہ جو آپ کو سب کچھ کلام مل جاتا ہے آج، یہ بھی بہت جلدی ختم ہو جائے گا، کیونکہ ون ورڈ آرڈر کے تھرو یہ سب کچھ چیزیں جو ہیں ایک کنٹرول میں آ جائیں گی، اور پھر آپ کے پاس یہ پریچنگ اور یہ چیزیں نہیں اویلیبل ہوں گی۔ خداوند آپ سب کو اپنی حفظ و ایمان میں رکھے، برکت دے، اور آپ کو آپ کی اسپرچول آئیز اوپن رکھے، اور وہ تمام بہن بھائی جو ان چیزوں کو سمجھتے ہیں، آپ سب سے اپیل ہے کہ آپ اپنے باقی بہن بھائیوں کے لیے دعا کریں تاکہ وہ کلام کو حقیقت مانیں اور اس کی بھوک اور پیاس میں بڑھیں۔ خداوند آپ سب کو برکت دے۔ گاڈ بلیس یو۔